वेलकम बैक। उमर जहीर मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जरा बात हो रही है कि पाकिस्तान में जो मौजूदा बजट अनाउंस किया गया है, आखिर इस बजट के पीछे मामलात क्या हैं। बहुत सी चीजें इस बजट के डॉक्यूमेंट में मौजूद हैं जो शायद अभी भी गौरतलब है, जिस पर अभी भी कहीं ना कहीं गुंजाइश नजर आती है कि काम किया जाए। उमर साहब जरा मुझे एक ये बात बताएं कि इस वक्त दो बड़े सेक्टर्स हैं जो परेशान हैं। एक स्मॉल इंडस्ट्री का जो जो तबका है वो बड़ा परेशान है कि क्या उनके लिए, इस इंडस्ट्री के लिए कुछ मौजूद है बजट में, और दूसरा जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है वो भी कहीं ना कहीं इस बात को लेकर परेशान है क्योंकि कहीं ना कहीं इस बजट में ट्रेडिंग को डिस्करेज करके कंस्ट्रक्शन को फॉर अ लॉन्गर पीरियड एक सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट की तरफ लाने की बात की गई है। क्या ये मामलात बेहतर होते हुए नजर आ रहे हैं आपको? मैं तो बड़ा हैरान हूँ अगर कोई उन सेक्टर में परेशान है, और मेरा ख्याल है वही परेशान है जिन्होंने या तो बजट नहीं पढ़ा या उन्हें सर, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कुछ टैक्सेस थे जिसमें आप ऑन ईयरली ग्रेजुअली वो कम होके 4 साल के नेट पे जीरो हो जाते थे, लेकिन अब शायद वो कैपिटल गेन्स की बात करें। मैं वजाहत करता हूँ बिल्कुल सब। पहले हम कर लेते हैं स्मॉल मीडियम बिजनेस। बिल्कुल ठीक है। मैंने आपके शुरू में प्रोग्राम की ओपनिंग में जो जिक्र किया था कुछ इनिशिएटिव का, उसमें मैंने स्पेसिफिकली बताया था कि गवर्नमेंट ने स्मॉल मीडियम सेक्टर के लिए लो मार्कअप फाइनेंसिंग और कोलैटरल फ्री लेंडिंग के लिए भी फंड्स किए हैं कि बैंकों के थ्रू वो दें। कोलैटरल फ्री का क्या मतलब है आपके नाज़रीन के लिए? आमतौर पे जब बैंक के पास बिजनेसमैन जाता है ना, तो बैंक कहता है जमानत क्या रखवाएंगे, और अक्सर स्मॉल बिजनेसेस के पास जमानत के लिए उस तरह का कैपिटल नहीं होता। ये बड़ा एक मेजर रिलीफ आया है कि बैंक्स जमानत के बगैर फिजिबिलिटी एग्जिस्टिंग बिजनेस की स्टडी के ऊपर लो मार्केट के ऊपर उनको लोन देंगे, फाइनेंसिंग देंगे। एक चीज। अब आ जाते हैं कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन जी, जो सबसे ज्यादा बूम मिला है ना कंस्ट्रक्शन को, वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पैकेज की वजह से मिला था, जो हमने लास्ट प्रोग्राम में भी आपके डिस्कस किया था। बिल्कुल सही। जिसकी वजह से कंस्ट्रक्शन और सारी एंसिलरी आपके शोबे चलने शुरू हुए। अच्छा, हुकूमत का मकसद क्या है कि कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी चले। हुकूमत का मकसद ये नहीं है कि बगैर एक्टिविटी के फाइलों पे मार्जिन रख के चंद मखसूस सरमायादार मुनाफा कमाए, क्योंकि उसके नतीजे में मईशत को तो फायदा नहीं होता ना, कुछ घरानों को जरूर फायदा होता है और बहुत फायदा होता है। आप जरा खुद सोचिए मुनीर साहब, अगर मुल्क में कंस्ट्रक्शन हो रही है तो 70 से 90 इंडस्ट्रीज चल रही हैं, जॉब्स क्रिएट हो रही है, मकानात, ऑफिसेज, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है। उसकी जगह दूसरी अगर आप पॉलिसी करें तो क्या हो रहा है मेरे दोस्त? ये हो रहा है कि जी मैं एक फाइल ले रहा हूँ, उसमें अपना मुनाफा रख के मैं मुनीर साहब को बेच रहा हूँ, मुनीर साहब वो फाइल ले रहे हैं, अपना मुनाफा रख के आगे बेच रहे हैं। 5-7 हाथों के बाद वो कीमतें इतनी कि आम बंदा तो घर का ख्वाब भी ना देख सके, और मुल्क में ऑन ग्राउंड कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई। दैट मींस जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, अमर साहब अगर मैं ठीक समझ रहा हूं तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जो ये इनिशिएटिव लिया गया वो दरअसल महंगाई को कंट्रोल करने के लिए लिया गया है। आप ये भी कह सकते हैं कि इससे मकानात की कीमतें कंट्रोल की जाएं, ताकि इस चीज को डिस्करेज किया जाए कि जो इन्वेस्टर शॉर्ट टर्म पे मकान लेके बेचते हैं। नो डाउट इसका कुछ ना कुछ इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि जाहिर है मार्केट की लिक्विडिटी मुतासिर होती है, ये बिल्कुल ठीक है। लेकिन जो मेजर इसमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में है, जो ओवरऑल पैकेज है, उसका शौकत तरीन साहब ने अनाउंस भी कर दिया है कि आईएमएफ से हमने कहा है कि हम इसको 30 जून के बाद भी आगे लेके जाना चाह रहे हैं, और इसीलिए अभी आईएमएफ प्रोग्राम फाइनल नहीं हुआ, ये नेगोशिएटिंग पॉइंट्स में है। तो मैं तो समझता हूँ ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है। बाकी मुन्नी साहब देखें, कुछ चीजें आपकी इजाजत से मैं अगर उनकी तरफ तवज्जो दिला दूं, देखिए कुछ अहम चीजें हमें समझनी होगी। हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है ना, यानी कि हुकूमत कितना कमाती है, कितना खर्च करती है, वो आम तौर पे हमारे बजट में अगर 1000 रुपया होता है ना, तो नॉर्मली हुकूमतों के पास 650-700 होता है, और 300-350 वो कर्जा लेके पूरा करती है। ठीक है, सही। इस दफा जो बजट आया है इसमें तकरीबन 730 रुपए हुकूमत के पास है, मैं बड़ी आम फहम जुबान में समझा रहा हूं, और 270 रुपए जो है वो कर्जे लेके पूरा करना है। अच्छा, इस साल जो ये बजट आया है इसमें फिस्कल डिफिसिट का टारगेट रखा गया है 7%, यानी कि हमारे खर्चे हमारी आमदनी से इतने ज्यादा होंगे, और पिछले साल ये 8.1 था। जो अच्छी चीज हुई है वो क्या है कि हमारी जो टैक्स टू जीडीपी रेशियो है, यानी कि हमारी मईशत के मुकाबले में टैक्स कितना इकट्ठा हो रहा है, वो इस साल का हमारा 12.1 है, जो इससे पिछले साल 11.4 था।
اور اس میں آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ ہماری معیشت کا حجم بھی بڑھا ہے. تو یہ تو ہو گئی اچھی چیزیں. جو کنسرننگ چیز ہے جو آپ نے بھی بڑی درست طور پہ پوائنٹ آؤٹ کی، وہ ایک میٹر ہے جس پہ حکومت کو شدید توجہ دینی ہوگی. ادروائز میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے سب کچھ تو حاصل نہیں ہوتا، لیکن اوور آل یہ بڑا اچھا اور بیلنس بجٹ ہے. وہ ایک کنسرن جو میرے بھی دل کے قریب ہے، آپ کے بھی اور عوام کا مسئلہ ہے، وہ ہے مہنگائی مہنگائی مہنگائی. اس کو کنٹرول کرنا ہوگا. اس کو کنٹرول کرنا ہوگا. لیکن جس طرح عمر صاحب آپ نے ایک بات کہی فسکل ڈیفیسٹ کی، تو کہیں نہ کہیں اپوزیشن کہیں یہ بات بھی کہتی نظر آ رہی ہے کہ بینکوں سے قرضہ لے کے اگر حکومت چلانی ہے تو ایسی حکومت چلانے کا کیا فائدہ؟ تو کیا ماضی میں حکومتوں سے قرضہ نہیں لیا گیا؟ یہ بڑا اچھا آپ کا سوال ہے، اور اس کا جواب بڑا عام طور پہ نا کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کو بڑی آسان عام فہم زبان میں سمجھاؤں تاکہ آپ کے ناظرین سمجھ سکیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، اس وقت جو حکومت کے قرضہ جات ہے نا، وہ لاسٹ جو سٹیٹس ریلیز ہوئے ہیں اس کے مطابق روپوں میں کل ملا کے بیرونی اور اندرونی 38,006 ارب روپے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں جو اضافہ ہوا ہے وہ ہوا ہے 1607 ارب روپے کا، جس میں میجر اضافہ ایکچولی جو ہوا ہے وہ ڈومیسٹک ہوا ہے، یعنی اپنے بینکوں سے لے کر. بیرونی قرضے میں نیٹ کمی آئی ہے. جو ہمارا بیرونی قرض ہے وہ 662 ارب روپے سے کم ہوا ہے. اچھا، یہ جو ڈومیسٹک قرضے کی بھی انکریز آئی ہے نا، یہ ایکچولی ایسے نہیں ہے کہ قرضہ لے کے حکومت چلا رہے ہیں. یہ جو روپے کی ڈی ویلیویشن ہوئی تھی، اور کیوں ہوئی تھی؟ کیونکہ اکانومی کے فنڈامنٹلز خراب تھے. آپ نے ان معیشت کو ایک آرٹیفیشل بیلون پہ چلایا ہوا تھا. اس کو صحیح کرنے کے لیے آپ کو کچھ سخت اقدامات کرنے تھے، جن کی آپ نے ایک قیمت ادا کی مہنگائی کے شکل میں، ایک سخت حالات کی شکل میں. لیکن اس کی وجہ سے اب آپ وہاں پہ کھڑے ہیں جہاں سے آگے آپ ایک بہتر مستقبل کی طرف جا سکتے ہیں. صحیح. تو یہ سیاسی سلوگن کے طور پہ تو بالکل ٹھیک ہے کہ جی قرضے لے کے چلا رہے ہیں، لیکن کوئی بھی اکانومسٹ جو نیوٹرل ہے وہ آپ سے جب بھی بات کرے گا وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ در حقیقت اگر آپ روپے کی ویلیو کی ایڈجسٹمنٹ نکال دیں تو در حقیقت قرضہ جات میں کمی ہوئی ہے، اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. ورنہ ماضی میں ہمیشہ آپ پچھلے 10-12 سال کا ٹرینڈ نکال لیں، ہوتا یہ ہے کہ جب ایک حکومت جاتی ہے نا جی، تو منیر صاحب پچھلی حکومت کے جو قرضوں کا لیول ہے وہ اس کو تقریباً دگنا یعنی 100% بڑھا کے جاتی ہے. پی ٹی آئی کی حکومت میں 50% اضافہ ہوا ہے، لیکن وہ لارجلی ہوا ہے روپے کی ڈی ویلیویشن کی وجہ سے. جو ضروری تھا معیشت کے فنڈامنٹل بنیادی اشاریے اور بنیادوں کو مستحکم کرنے کے لیے، یہ اس طرح نہیں ہے ماضی کی طرح کہ آپ نے بنیادیں بھی مستحکم نہیں کی اور اضافی قرض دیا. لیکن عمر صاحب آپ ڈی ویلیویشن کا اگر آپ ذکر کر رہے ہیں تو میرے خیال سے یہ جو ڈی ویلیویشن کا پروسیس ہے یہ تو مسلم لیگ نون کے دور میں ہی شروع ہو چکا تھا. پاکستانی کرنسی تو اسی دور سے ڈی ویلیو ہونا شروع ہو چکی تھی، تو اگر کہا جائے تو آدھا امپیکٹ تو اس وقت بھی آ چکا ہوگا. میں تھوڑا سا اس میں آپ کی اجازت سے تصحیح کرنا چاہوں گا اور 1 منٹ لوں گا آپ کے سامعین کے لیے. دیکھیں اس کو ذرا آپ سمجھ لیں، ہم نے آپ کے پچھلے پروگرام میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کی تھی. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ یہ ہوتا ہے کہ عالمی طور پہ جو ہم بیچ رہے ہیں اپنی پروڈکٹ سروسز، ان کے بدلے ہمیں ڈالر مل رہے ہیں، اور ہم نے جو دوائیاں منگوانی ہے، جو ہم نے مشینریاں منگوانی ہے، ٹیکنالوجی منگوانی ہے وغیرہ وغیرہ، اور پیٹرولیم پروڈکٹس کیونکہ ہم باہر سے لیتے ہیں، اس کے اگینسٹ ہم ڈالر میں پیمنٹ دے کر. ماضی میں جب یہ حکومت آئی ہے تو وہ $20 بلین پہ پہنچا ہوا تھا، جو سسٹینیبل نہیں تھا. آپ آسان زبان میں سمجھ لیں تقریباً ہم اگر $1 کما رہے تھے نا تو ہم $2 کا خرچہ کر رہے تھے. صحیح. اگر ہماری تنخواہ 1 لاکھ تھی تو ہمارا خرچہ 2 لاکھ تھا، اور وہ 1 لاکھ ہم ساہوکار سے پکڑ کے کر رہے تھے. اور اپنی کرنسی کو آرٹیفیشلی مینٹین کرنے کے لیے وہ جو ہم $100 پکڑتے تھے اس میں سے $80 لگا دیتے تھے کہ اس کی قیمت نہ گرے. کیوں نہ گرے؟ تاکہ ملک میں عوام کو ہم بیوقوف بنائیں، چاہے اس کی ہم ایک بہتر حالت حاصل کرنے کی قیمت پہ کریں، اور اس کا نقصان معاشی زبان میں عوام کو ہو رہا ہو. اب کیا ہو رہا ہے؟ یہ جو انہوں نے ڈی ویلیویشن کی ہے، یہ ایکچوئل جو ٹریڈ کا بیلنس ہے وہ ہوتا کیا ہے مارکیٹ میں کہ جو آپ کی امپورٹ اور ایکسپورٹ کا فرق ہے نا منیر صاحب جی. اس کے تحت مارکیٹ طے کرتی ہے. اور یہ میں نے آج سے 1.5 سال پہلے لکھا تھا کہ جو فنڈامنٹل ایکویلیبریم ہے
वो 150 से 155 के दरमियान है रुपये और डॉलर का। पिछले दौरे हुकूमत में उसको थोड़ी सी गिरावट जरूर आई थी एंड में, जब वजीर खजाना इसहाक डार चेंज हुए थे और नए वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा था कि उन्होंने तो सत्यानाश कर दिया, और उसके नतीजे में कुछ लिबरलाइजेशन की थी, मुकम्मल नहीं की थी। जो मुकम्मल है वो आके इस हुकूमत ने की। देखें, जिसका जो क्रेडिट हो वो उसे देना चाहिए। जहां इशू है वो हमने पॉइंट आउट किया, पेट्रोलियम लेवी में हमें इशू नजर आ रहा है, इन्फ्लेशन एक मसला है। लेकिन अगर आप डीवैल्यूएशन ये कहें कि पिछली हुकूमत ने की थी, तो मेरे दोस्त अनफॉर्चुनेटली ये हकीकत नहीं है। ख्वाहिश जरूर थी लेकिन कर ना सके। 4.5 साल उसको आर्टिफिशियल जो मेंटेन किया है, उसकी इकोनॉमिक टर्म्स में जो हमें कॉस्ट पड़ी है वो कई 100 अरब रुपए है। बिल्कुल ठीक आ गया उमर साहब का पॉइंट आ गया, और जिस तरीके से आपने क्लियरली बता दिया कि पाकिस्तान में जो करेंसी डीवैल्यूएशन के मामलात पे पाकिस्तान की मईशत को जो नुकसान पहुंचा वो यकीनी तौर पे नाकाबिले तलाफी था। और जिस तरीके से पीटीआई गवर्नमेंट ने इस वक्त इस तमाम तर इकदाम को लेते हुए कड़े इकदाम लिए और जिस तरीके से पाकिस्तान की मईशत को संभाला, उसमें यकीनी तौर पर पीटीआई गवर्नमेंट को इस वक्त क्रेडिट जरूर जाता है। इस बजट के ऊपर जरूर आपकी इजाजत से कतर कलामी माफ। उमर साहब मैं एक छोटा सा ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आता हूं, तो फिर आप ही से इस पॉइंट को इशू करेंगे, ठीक है? ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आता हूं।